बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा आज का मौजू है अल्लाह तक पहुँचने का रास्ता अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब। देखिए अज़ीज़ान, जब हम अली अमीरुल मोमिनीन की अज़मत की बात करते हैं तो बहुत सारे अज़हान इसको बर्दाश्त नहीं कर सकते। और ये आज की बात नहीं है, बल्कि जनाब अमीरुल मोमिनीन नहजुल बलागा में ख़ुद इरशाद फरमाते हैं कि मुझे पैगम्बर अकरम ने फरमाया था कि या अली, आपसे मोहब्बत नहीं करेगा मगर मोमिन, और बोझ नहीं रखेगा मगर मुनाफिक। तो हकीकत में ये कलिमात किसार के नंबर 45 में बड़े वाज़े सा ऐलान है। और अफसोस होता है कि आज भी बहुत सारे अफराद ऐसे हैं कि जब नाम अली लिया जाए तो मुख्तलिफ़ बहानों से मुख्तलिफ़ एतराज़ात करते हैं। उन तमाम अहबाब की खिदमत में अर्ज़ ये है कि देखिए, हम शिया या मुहिब्बान अहले बैत अहले सुन्नत उलमा कभी अली को न मकाम मुस्तफ़ा देते हैं न मकाम खुदा देते हैं। इस जुमले को गौर से सुन लीजिए। हम अली को नबी का ग़ुलाम समझते हैं और परवरदिगार का बंदे मुखलिस समझते हैं। रह गया मुख्तलिफ़ हवालों से हम अली को फिर इतनी अहमियत क्यों देते हैं? ये हम नहीं अहमियत देते हैं, ये पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म व हिकमत का बाब करार दिया है। तो जनाब अमीरुल मोमिनीन को अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा अना दारुल हिकमत व अलीयुन बाबुहा, ये हमारा कौल नहीं है, ये पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल है। तो आप देखिए इस कौल में क्या वाज़े होता है कि वो चीज़ जो पैगम्बर अकरम बतलाते हैं उस चीज़ का भी ज़रिया अली इब्न अबी तालिब को बनाया है, इसलिए कि दरवाज़ा घर तक पहुँचने का ज़रिया होता है। जनाब अमीरुल मोमिनीन नहजुल बलागा में फरमाते हैं अव्वलुद्दीन मारिफतो, जब दीन और इल्म की बुनियाद का नाम मारिफत परवरदिगार है, जब मारिफत परवरदिगार है तो बस इन दो जुमलों को अगर हम जमा कर सकें तो शायद ये एतराज़ात ख़त्म हो जाएं। जुमले दो क्या हैं? अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अव्वलुद्दीन मारिफतो, दीन की बुनियाद का नाम मारिफत परवरदिगार है। इससे बड़ी कौन सी तौहीद और कौन सा अल्लाह का पता होगा जो अमीरुल मोमिनीन हमें बतला रहे हैं। फिर दूसरा जुमला जनाब अमीर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं इन्नमल अइम्मतु क़ुव्वामुल्लाहि अला ख़ल्क़िही व उरफ़ाउहु लिइबादिह। मैं सैकड़ों दफ़ा ये जुमला कह चुका हूँ। अली फरमाते हैं इमाम वो हैं जो अब बंदों को अल्लाह की मारिफत कराते हैं। बस इन दो जुमलों को जमा कर लीजिए तो हम अली को न नबी समझते हैं, न नबी का हम पला समझते हैं, न खुदा समझते हैं, बल्कि हम अली को ये समझते हैं कि वो खुदा का बतलाने वाला है, खुदा तक पहुँचाने के लिए बड़ा दरवाज़ा है। और ये दरवाज़ा पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करार दिया और उन्होंने निशानदेही की। रह गया हम अगर बाज़ अफराद जो हैं वो अमीरुल मोमिनीन पे मदद, मैं शिया हज़रात से भी कहता हूँ कि आप किस चीज़ में अली से मदद मांगते हैं ये वाज़ा कीजिए। हम करबला वालों पे सलाम करते हैं तो एक जुमला कहते हैं या नासिर दीन अल्लाह, ए फ़लाँ आप अल्लाह के दीन के मददगार हैं। हम अली अमीरुल मोमिनीन से दीन में मदद तलब करते हैं और वो वही बात है कि दीन की बुनियाद का नाम मारिफत खुदा है, यानी खुदा तक पहुँचने के लिए हम अली व औलाद अली से मदद तलब करते हैं। जब ये मदद की बात आती है तो अक्सर ये कि ये मदद तो फ़कत खुदा की होती है। अज़ीज़ान देखिए, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरह हमद में फरमाया इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ज़रा गौर फरमाइएगा इस पर कि हम बस तुझसे ही मदद तलब करते हैं, फ़कत तेरी ही इबादत करते हैं और फ़कत तुझसे ही मदद करते हैं। अब तुझसे ही ये ताकीदी जुमला है, इसको जहन में रखिए। नस्तईन औन का मादा जो है वो इसको आप देखिए। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ख़ुद कुरान मजीद में इरशाद फरमाया वस्ताईनु बिस्सब्र वस्सलाह, अल्लाह से मदद तलब करो नमाज के ज़रिए और सब्र, बाज़ उलमा ने कहा रोज़े के ज़रिए से, या ख़ुद कुल्ली तौर पर सब्र हो, नमाज और रोज़े के ज़रिए से या नमाज और सब्र के ज़रिए से अल्लाह से मदद तलब करो। अब ये क्या है वस्ताईनु, यहाँ बिस्सब्र वस्सलाह, अब ये नमाज के ज़रिए से मदद हो की जा रही है या नहीं? मदद तलब की जा रही है नमाज से
اور علی علیہ السلام خود ایک جگہ پہ فرماتے ہیں وَاسْتَعِینُوا بِهِ، خطبہ نمبر 174 کے الفاظ ہیں، قرآن مجید سے طلب اعانت کرو، قرآن مجید سے مدد طلب کرو۔ قرآن فرماتا ہے نماز سے اور صبر سے مدد طلب کرو، علی علیہ السلام فرماتے ہیں قرآن سے مدد طلب کرو۔ اب یہ قرآن سے یا نماز سے مدد طلب کرنا حقیقت میں کیا ہے؟ یہ حقیقت میں اللہ کے بتلائے ہوئے طریقوں سے اللہ کی پہچان اور اللہ تک پہنچنے میں مدد ہے۔ لفظ استعینوا پہ غور فرمائیے، ہم جب کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو یہ کہنا کہ کسی اور سے مدد طلب کرنا، تو یہ نماز سے بھی مدد طلب کی جا رہی ہے، قرآن سے بھی مدد طلب کی جا رہی ہے۔ ہم حقیقت میں علی کو دروازہ سمجھتے ہیں اور اس دروازے سے مدد طلب کر کے ہم خدا تک پہنچتے ہیں۔ جیسے علی فرماتے ہیں قرآن کے ذریعے سے خدا تک پہنچو، قرآن کہتا ہے نماز کے ذریعے سے خدا تک پہنچو، اسی طریقے پہ ولی خدا کے ذریعے سے، وجہ اللہ کے ذریعے سے، امام الموحدین علی ابن ابی طالب کے ذریعے سے خدا تک پہنچنے کا ایک راستہ ہے۔ البتہ یہ کہتا جاؤں، دیکھیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مجید میں 2 مقامات پر یہ ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم، اگر آپ اللہ کی مدد کریں گے تو اللہ آپ کی مدد کرے گا۔ اب یہ معاذ اللہ کی مدد کرنے سے کیا مراد ہے؟ اللہ کوئی ہماری مدد کا محتاج ہے کہ ہم اللہ سے مدد طلب کرتے ہیں اور اللہ ہماری مدد کرے گا تب جب ہم پہلے اس کی مدد کریں گے؟ یعنی دین الہی پر عمل کے ذریعے سے آپ اللہ کی مدد کریں۔ جیسے جناب امیر المومنین نے خط 45 میں عثمان ابن حنیف کو کہا وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَاسْتَعِینُوا بِالْوَرْعِ وَالْاِجْتِہَادِ وَعِفَّةٍ وَسِدَادٍ، خط نمبر 45، عثمان ابن حنیف اپنے امام کی مدد کرو پرہیزگاری کے ذریعے، پاک دامنی کے ذریعے۔ اب یہ مدد اس عنوان سے ہوتی ہے۔ اور میں 2 جملے کہتا جاؤں، ذرا علی علیہ السلام کی مدد پر اعتراض کرنے والے، ہم علی کو نبی کا وسیع اور خدا کا ولی سمجھتے ہیں۔ 2 آیتیں یاد رکھیے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ارشاد ہے وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ، اللہ نے بہت سارے مقامات پر آپ کی مدد کی اور حنین کے دن آپ کی مدد کی۔ دوسری جگہ پہ ارشاد ہوتا ہے کہ پروردگار نے آپ کی بدر کے دن مدد کی ہے۔ اب اگر آپ ان جنگوں کو دیکھیں گے تو یہ بدر اور حنین میں اور دیگر مقامات میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ڈائریکٹ نہیں بلکہ اپنے ان شجاع بندوں کے ذریعے سے دین کی مدد کی۔ اور بدر ہو یا حنین ہو، باقی اصحاب کے اگر حوصلے ساتھ چھوڑ گئے تھے تو جس نے اپنے بلند حوصلگی کی بنا پر نبی کی بھی مدد کی، خدا نے جس کو اپنی مدد کہا کہ میں مدد کر رہا ہوں، اس مدد کا ذریعہ کون تھے؟ علی ابن ابی طالب کی ذات۔ بڑے اعتماد سے میں یہ کہہ رہا ہوں، اور قرآن مجید کی یہ 2 آیتیں سامنے، وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ، اللہ نے آپ کی مدد کی۔ اب یہ اللہ بھی ڈائریکٹ مدد نہیں کر رہا، نہ بدر میں اور نہ ہی حنین میں۔ اب وہ مجاہد فی سبیل اللہ، وہ نبی کا پلا ہوا اور نبی کا سکھلایا ہوا علی ابن ابی طالب اپنی شجاعت کی جوہر دکھا کے مدد کر رہا ہے۔ گویا علی بھی اگر دین کی مدد کرتا ہے تو بعض اوقات بندوں کو ذریعہ بنا کے، جیسے اپنی مدد کے لیے طلب کرتا ہے تو قرآن اور نماز کو ذریعہ بنا کے۔ تو یہ حقیقت میں علی ابن ابی طالب ہمارے لیے وہ دروازہ ہیں، وہ واسطہ ہیں جن کے ذریعے سے ہم خدا کو پاتے ہیں۔ اور پھر علی کے ان سجدوں سے ایک جملہ دعائے کمیل کا نقل کرتا جاؤں۔ دعائے کمیل میں جب یہ جناب امیر علیہ السلام فرماتے الہی و ربی من لی غیرک اسألہ ان کشف ضری، علی کی ہر مشکل کا مشکل کشا جناب امیر فرماتے ہیں میرا کون ہے تیرے سوا جس سے میں مدد طلب کروں۔ لیکن وہی علی ہمیں خدا کے ساتھ یوں باتیں کرنے میں مددگار بنتے ہیں۔ آئیے علی سے محبت کا ایک اظہار یہ ہے کہ علی سے ہم خدا تک پہنچیں، اور خدا ملے گا تو اسی گھر کے ذریعے سے ملے گا۔ پروردگار ہمیں نہج البلاغہ سے معرفت خدا و توحید کو جاننے کی توفیق و ہمت عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔